हमें बहादुर होना चाहिए, हम दलेर होना चाहिए, हमें अक्लमंद होना चाहिए, हमें मेहरबान होना चाहिए। दोस्तों, एक बार फिर प्रोपीसी ओडेसी सेमिनार में खुश आमदीद। हैरत अंगेज हकायक न्यूयॉर्क सिटी में आपके साथ यहां वापस आने पर बहुत शुक्रगुजार है, और एक बार फिर मैं अपने मकामी सामीईन की लगन और वफादारी के लिए बहुत मशकूर हूं जो रातों रात आते रहते हैं। हम इस बारे में कुछ जानते हैं कि इस शहर में घूमने फिरने में क्या शामिल है। अब लोग एक बहादुर ग्रुप हैं, और आज रात का मुताला बहुत अहम होने वाला है, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आपने अपनी सीट बेल्ट बांध ली होगी। जब हम इस इंतहाई नाजुक और बहुत ताकतवर अहम मुताला में दाखिल होंगे तो हम दुआ मांग रहे होंगे। एक बार फिर मैं इन लोगों को खुश आमदीद कहना चाहता हूं जो हमें देख रहे हैं। हम देख सकते हैं कि हजारों लोग हैं जो इंटरनेट पर देख रहे हैं। 3ABN पर हमारे दोस्त होप चैनल इंटरनेशनल, दी गुड न्यूज नेटवर्क और दीगर जो रास्ते में उन प्रोग्रामों को उठा रहे होंगे। ठीक है, हम शुरू करने जा रहे हैं जैसा कि हम हमेशा करते हैं, एक हैरत अंगेज हकीकत के साथ। और हमारी हैरत अंगेज हकीकत आज हमें रोम तक ले जाती है। मौजू बिलाशुबा दज्जाल हैवान है, और हैरत अंगेज हकायक वेटिकन सिटी के साथ निमट रहे हैं। अब बहुत से लोग हैरान हैं, रोमन कुल्लिसिया इस कदर नुमाया है। आज दुनिया में ताकत, मजहबी ताकत, क्या ये किसी भी तरह से इन आखिरी वाकयात से मुंसलिक है? ठीक है, हम ये जान लेंगे कि बाइबल क्या कहती है जब हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन इस हवाले से एक हैरत अंगेज हकीकत है। वेटिकन सिटी तकनीकी तौर पर एक आजाद मुल्क और दुनिया का सबसे छोटा मुल्क है। लेटरन मुआहदे की शराइत के तहत वेटिकन सिटी, जिसे होली सी भी कहा जाता है, 109 एकड़ पर मुश्तमिल एक आजाद रियासत के तौर पर कायम किया गया था। ये एक अहम आलमी ताकत है। वेटिकन दुनिया के आला तरीन ममालिक के 84 सिफारतखानों की मेजबानी करता है। इस छोटे से मुल्क में 800 से भी कम लोग रहते हैं, जिस पर पोप हुकूमत करता है, जिसके पास मुकम्मल इंतजामी, कानून साजी और अदालती इख्तियारात हैं। मजीद बरहा वेटिकन सिटी का अपना पोस्टल सिस्टम, अपनी करेंसी, दुनिया का सबसे छोटा रेल रोड सिस्टम, एक स्टेशन में तकरीबन 1000 फुट का ट्रैक है, और इस शहर में रोजाना अखबार शाये करने के लिए एक प्रेस भी है, एक रेडियो स्टेशन, इसका अपना ओन और इंटरनेट सर्विस, और मशहूर स्विस गार्ड पोप के लिए पुलिस, फौज और खुफिया सर्विस के तौर पर काम करता है। चंद साल पहले कैरन और मैं और पादरी रास और उसकी बीवी रोथ हम रोम में थे, वेटिकन का दौरा किया। लड़के, मैं आपको बताऊंगा, ये एक बहुत ही मुतासिर कुन शहर और इमारत है, और ये एक आजाद मुल्क है, और उनके पास सफीर है। अमेरिका के पास एक सफीर है। वेटिकन को जब आप उसके बारे में सोचते हैं, 109 एकड़ और असर आलमी है। वो कैसे? ऐसा क्यों है? अब हम दज्जाल के मौजू से निमटने के लिए अपने मुताले में दाखिल होने जा रहे हैं, और आखिरी दिनों में दज्जाल क्या है, क्या वो ये आज दुनिया में है? और कुछ लोग कहते हैं प्रिंस चार्ल्स, कुछ लोग रोनाल्ड रेगन को इसलिए कहते हैं कि इसके तीनों नामों में 6 हुरूफ हैं, और उसके बारे में हर किस्म के नजरियात सामने आए हैं कि हैवान किया है और दज्जाल कौन है। और मुझे नहीं मालूम कि आप में से किसी को याद है, बरसों पहले ब्रसल्स में उनका एक बहुत बड़ा कंप्यूटर था। उन्होंने इसे जानवर कहा। आप में से कुछ सर हिला रहे हैं। हाँ, तमाम ईसाइयों ने कहा कि वो दज्जाल है। और फिर जब मैं अपने मसीही तजर्बे में इब्तिदाई था, जब मैं तब्दील हुआ और मैंने अपने दोस्तों के साथ मुताला किया, बारकोड मसनूआत पर जाहिर होना शुरू हुए, और लोगों ने कहा कि यह हैवान का निशान है। ऐसी कोई भी चीज ना खरीदें जिस पर बारकोड हो। वो तमाम दोस्त काफी अरसा पहले भूख से मर गए थे। और फिर मुझे नहीं मालूम कि आप में से कुछ को याद है, प्रॉक्टर और गैम्बल का एक बहुत ही दिलचस्प लोगो था, जो ऐसा लगता था मैं आप में से कुछ को सर हिलाकर देख रहा हूं। ये 666 की तरह लग रहा था, और लोगों ने कहा पैम्पर्स इस्तेमाल ना करें। हैवान किया है और दज्जाल किया है के बारे में बहुत से नजरियात मौजूद हैं। हम जवाब के लिए कहां जाएं? हम ये जानने वाले हैं कि बाइबल इस बारे में क्या कहती है, काफी मुंसिफाना। तो आइए स्क्रीन पर जाएं और हम खुदा के कलाम के पास जाने वाले हैं और मालूम करेंगे। और मैं तेजी से बात करने वाला हूं। मैं ज्यादा तेजी से बात नहीं कर सकता, क्योंकि मैं जानता हूं कि मैं जो कह रहा हूं इसका कंप्यूटर तकरीबन 14 जुबानों में तर्जमा कर रहा है, और अगर मैं बहुत तेजी से बोलूं तो ये मुज़हका खेज निकलता है।
अब जानते हैं मिसाल के तौर पर हस्पानवी में एक ही बात कहने के लिए ज्यादा अल्फाज दरकार होते हैं। लिहाजा अगर आप उनमें से कुछ एआई तर्जमा देखें तो पादरी डोग हस्पानवी में मशीन गिन की तरह बात कर रहा है। ठीक है। नंबर 1, शीशे के समंदर पर कौन खड़ा होगा? आप मुकाशिफा के 15 बाब में पढ़ते हैं, ये छुटकारे वाले हैं जिन पर फतह है। क्या कहते हैं? जावर उसके निशान पर मुझे अफसोस है, इसकी शबीह पर, उसके निशान पर और उसके नाम की तादाद पर हम इस तक पहुंच जाएंगे। शीशे के समंदर पर खड़े खुदा के बरबत रखते हैं। ये गालिब आने वाले हैं, वो बादशाही में होंगे। लिहाजा अब जानवर के निशान से बचना चाहते हैं और तस्वीर उन्हें इस पर फतह मिल गई है। ये अच्छी खबर है, अब इस पर फतह हासिल कर सकते हैं। नंबर 2, 3 फरिश्ते पैगामात किया हैं जो मसीह के आने से पहले दुनिया को जाते हैं। मुकाशिफा 14 में और 14 आयत में यसू आता है, लेकिन ये पैगामात आलमी सतह पर हैं। वही 14 के वो पैगामात क्या है? मुकाशिफा 14 आयत 6 से शुरू होता है। हम यहां आयत 7 को देखेंगे। खादी से ड्रो और उसकी घड़ी के लिए इसे जलाल दो। फैसला आया है। अब एक फैसला है जो यसू के आने से पहले होता है। फैसला खुदा के घर से शुरू होना चाहिए। आप में से कुछ को बाइबल में याद है जब इन मजहबी रहनुमाओं ने इस औरत को जिना करते हुए पकड़ा था। वो इसे मंदिर में नशा करते हैं। इन्होंने इसे यसू के कदमों में गिरा दिया और वो तजवीज करने लगे कि इसे संसार कर दिया जाए। मसीह ने उनको नजरअंदाज किया और वो मंदिर के फर्श की खाक पर लिखने लगा, और एक एक करके बड़े से शुरू करके यहां तक के छोटे तक वो बाहर गए, क्योंकि वो उनके गुनाह लिख रहा था। वो इन कवानीन को लिख रहा था जिन्हें उन्होंने तोड़ा था। खुदा की उंगली, अब जानते हैं, खुदा का कानून लिखती है। खुदा के घर में ईमान लाने वालों के खिलाफ फैसला। और अगर आप हज़क एलनो में देखें तो ये कहता है कि एक फैसला आता है और नजात पाने वालों की पेशानी पर एक निशान लगाया जाता है, और उसने कहा, मेरे मुकद्दस में कदीम आदमियों से शुरू करो। एक फैसला जो खुदा के घर से शुरू होता है। अब ऐसा क्यों है? जब रब आता है, कहता है कि मैं हर एक को इसके काम के मुताबिक बदला दूंगा। मुझे लगता है कि यह सब पर वाज़ेह है कि जब वो आएगा तो खुदा इसकी दाढ़ी रगड़ना शुरू नहीं करेगा। मैं हैरान हूं कि ये कौन बनाएगा। वो पहले ही जानता है, इसलिए इसके आने से पहले कुछ तफ्तीश होती है। अब हम इस दौर में जी रहे हैं, मैं समझाता हूं। तो ये दूसरे फरिश्ते का पैगाम है। मुझे अफसोस है, पहले फरिश्ते का पैगाम यहां है। दूसरे फरिश्ते का पैगाम मुकाशिफा 14:8। और एक और फरिश्ता ये कहते हुए पीछे आया, क्या बाबुल गिर गया है? गिर गया है वो अजीम शहर, क्योंकि वो। हम बाबुल के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखो, हम 14 बाब में हैं। अब बाबुल के बारे में 17वीं बाब में मजीद पढ़ेंगे। मैंने आपको बताया, वही दोहराई जाती है और ओवरलेप होती है ताकि हम गलत ना समझें, क्योंकि इसने तमाम कौमों को मदहोश कर दिया है। इसकी हिरामतकारी के गजब की शराब के साथ खालिस नई शराब यसू की खुशखबरी है। नशा आवर शराब लोगों को उलझा देता है। ये बाबुल की उलझन है, ये बाबुल की झूठी तालीमात है। नंबर 3, तीसरे फरिश्ते का पैगाम। तीसरा फरिश्ता ऊंची आवाज में कहता हुआ उनके पीछे आया। वैसे वो लफ्ज ऊंची आवाज मेगाफोनो है। अब जानते हैं कि मेगाफोन क्या है। इसका मतलब है कि इसकी वसत है बुलंद आवाज कहना। अगर कोई करे तो क्या करे? हैवान और उसकी शबी की पूजा करता है और उसके माथे हाथ पर अपना निशान वसूल करता है, वो खुद खुदा के गजब की शराब पिएगा जो बहाया जाता है गुस्से के साथ। इसके गुस्से के प्याले में बगैर मुरक्कब के उंडेल दिया गया। लिहाजा यसू की वापसी से फौरन पहले आप मुकाशिफा 14 का ये पैगाम देखें। ये 3 फरिश्ते पैगामात दुनिया को जाते हैं लोगों को खबरदार करने के लिए। हैवान दज्जाल एक ही मखलूक के बारे में, और उसका निशान, और उसके नाम का नंबर, और उसकी तस्वीर किया है। इसलिए वो इबादत नहीं करते, इसलिए वो झूठी जाली इबादतों से उलझते नहीं हैं। खुदा की हर सच्चाई के लिए शैतान का एक जाल होता है। तो आपको जाने की जरूरत है सच किया है, और अब जाली के बारे में उलझन में नहीं रहेंगे। नंबर 3, हैवान किया है। हैवान नबुवत में क्या नुमाइंदगी करता है? अब जब कुछ लोग आखिरी दिनों में हैवान और हैवान के निशान के बारे में सुनते हैं तो वो बहुत सी आंखों और सरों वाले अजनबी नुमा मखलूक की तस्वीर बनाते हैं। बाइबल में हैवान का मतलब सिर्फ जानवर है, और ये एक बादशाही की नुमाइंदगी करता है। मैं आपको किताब से दिखाता हूं।
डैनियल 7:17। इन दरिंदों का एक नज़ारा है जो जमीन से निकलते हैं, कोई शेर जैसा और कोई रीछ जैसा और कोई चीते जैसा। वो अजीम उन्हें क्या कहते हैं? हैवानात जो 4 हैं। बादशाह, और उसका मतलब सिर्फ बादशाह नहीं है, इसका मतलब है बादशाह असल्तनतें, क्योंकि आयत 23 को देखें। डैनियल 7 आयत 23। चौथा हैवान, चौथा क्या होगा? बादशाही तो मुकाशिफा 13 में हैवान पेशिन गोई में बाइबल में बहुत से जानवरों में से एक है, और इस तरह ये सिर्फ एक नहीं है, लेकिन ये शैतान के लिए बड़ा फाइनल है। लिहाजा हम सब इस दज्जाल दरिंदे में बहुत दिलचस्पी रखते हैं। लेकिन आपको पेशिन गोइयों में बहुत से दरिंदे मिले हैं जो मुख्तलिफ ताकतों की नुमाइंदगी करते हैं, जो आमतौर पर खुदा के लोगों की मुखालफत और ईजा रसानी करते हैं। ठीक है, दानियाल के 8वीं बाब में देखें। और नर बकरा क्या है? यूनान की सल्तनत। तो ये एक बादशाही का मवाजना कर रहा है यूनान का, और ये कहता है कि इसकी आंखों के दरमियान पहला सींग इसके पहले बुनियादी बादशाह की नुमाइंदगी करता है, जिसे हमने सीखा कि सिकंदर आजम था, और वो 4 सींगों के साथ खत्म होता है, और ये इस सल्तनत के 4 हिस्से हैं। हमारे मुख में भी जब आप गंजे उकाब के बारे में सोचते हैं तो आप किस मुख के बारे में सोचते हैं? अमेरिका क्या आप जानते हैं कि मैं था, मैं कहाँ था? मेरा ख्याल है कि मैं इस हफ्ते सेनेट पाल चर्च में था, और उनके पास अमेरिका की पुरानी महर थी, और ये तुर्की थी। बेंजामिन फ्रैंकलिन तुर्की को हमारे कौमी जानवर के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते थे। अगर मैंने अब से रीछ का जिक्र किया तो जहन में कौन सा मुख आता है? रूस। और अगर मैं ड्रैगन कहूं? चीन, शेर, बर्तानिया, इंग्लैंड। ठीक है, और इस तरह ये तमाम मुख्तलिफ ममालिक, उनमें अक्सर दरिंदे होते हैं। ये कोई नई बात नहीं है और आपको हैरान नहीं होना चाहिए। तो सवाल नंबर 4। अब हमारे पास एक बहुत ही दिलचस्प जानवर है जिसका हम मुताला करने वाले हैं। बाइबल हैवान की शनाख्त कैसे करती है? और अब हम मुकाशिफा 13 के हैवान के बारे में बात कर रहे हैं, और मैं चाहता हूं कि आप अपनी बाइबल लें, क्योंकि मुकाशिफा 13 में दरहकीकत कुछ दरिंदे हैं। मुकाशिफा 13 की तरफ रुजू करें। हम पहली आयत पर जाएंगे। वैसे हमारे दोस्तों के लिए ये ना भूलें कि हमारे पास एक सबक है जिसमें तमाम नोट और मजीद मालूमात मौजूद हैं। हम आज रात सबक नंबर 11 पर हैं, और आप उन्हें वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और उनकी पैरवी कर सकते हैं। इन लोगों के लिए जिन्होंने अभी अभी ट्यून किया है, रास्ते में मुकाशिफा 13 पर जाएं, पहली आयत। और फिर मैं समंदर की रेत पर खड़ा हुआ, और मैंने एक जानवर को समंदर से उठते देखा। इसके पास किया था 7 सर और 10 सींग, और उसके सींगों पर 10 ताज। अब वो हैवान अभी हमारे साथ शामिल हो सकता है। हम देखते हैं कि यह हैवान बाइबल की पेशिंगोइयों में कई बार जाहिर होता है। और अगर आप अलास्का में सड़क पर गाड़ी चला रहे हैं तो हो सकता है कि आपको एक निशान नजर आए, और इस पर एक मूस लिखा हुआ हो, और इसमें लिखा है कि मोज क्रासिंग से बच्चों। कनाडा में गाड़ी चिल्लाते हुए लोगों की मौत का एक अहम तरीका यह है कि वो एक मोज को मारते हैं। मोज को मारना हिरन को मारने से भी बदतर है। आ एक गुलहरी, आ एक स्कांक, ये मोज की तरह नजर आएगा। आपने कभी क्रॉसिंग का निशान नहीं देखा होगा जिसमें 7 सरों और 10 सींगों वाला हैवान हो। ये जाहिर है एक अलामती हैवान है। मुकाशिफा 17 में इस हैवान के पास एक औरत बैठी है जिसके 7 सर और 10 सींग हैं, और अब यहाँ हम मुकाशिफा 13 बाब में हैं, और हमें यह हैवान दोबारा मिला है, और उसके 7 सर और 10 सींग हैं। अब क्या आप सब कहेंगे कि उनका आपस में ताल्लुक है, क्योंकि 7 सरों और 10 सींगों के साथ कितने दरिंदे दौड़ रहे हैं? तो एक मवाजना है। इस पर आप सब मेरे साथ हैं, लेकिन ये मुख्तलिफ है। मुकाशिफा 13 में ये डैनियल बाब 7 की तरफ वापस आता है, जो हमें दज्जाल दरिंदे की तरफ ले जाता है। मैं आपको दिखाता हूं। ये कहता है 7 सर 10 सींग, और उसके सींगों पर 10 ताज हैं। बाद में वही में ये सींगों में ताज नहीं होते। अब जानते हैं कि यूरोप की बहुत सी सल्तनतों में बादशाहतें थीं, इनमें अब बादशाहतें नहीं हैं। तो चीजें बदल गई हैं। अब मैंने जिस जानवर को देखा वो तेंदुए जैसा था। मैंने सोचा कि ये ड्रैगन है। ठीक है, अब जानते हैं, अपने पढ़ा है। डैनियल 7 ये कहता है कि चीते की तरह एक हैवान है, और उसके पांव रीछ के पांव की तरह थे, और उसका मुंह शेर के मुंह जैसा था, और अजदे ने इसे अपनी ताकत, अपना तख्त और बड़ा इख्तियार दिया। जब आप डैनियल बाब 7 में देखते हैं और आप इसे देख रहे हैं, एक जानवर का मुरक्कब आपको पहले मिल गया है, आपको मिल गया है। शेर बाबुल है, रीछ मीडव फारिस है, चीता यूनान है। फिर तुमने इस दूसरे जानवर को लोहे के दांतों से पकड़ लिया।
ہم نے سیکھا لوہا روم ہے۔ یہ ایک غیر رسمی حیوان ہے جو کچلتا اور کھا جاتا ہے۔ اب یہ دلچسپ ہے، مکاشفہ میں یہ بالکل الٹ ہے۔ شیر ریچھ تیندوے جانے کے بجائے یہ چیتے ریچھ شیر جاتا ہے۔ کیوں؟ دانیال ان سلطنتوں کا منتظر ہے، جان دیکھ رہا ہے اور اب وہ اس کے پیچھے ہے۔ لہذا بائبل کا نقطہ نظر بہت کامل ہے، یہ بالکل حیرت انگیز ہے۔ لہذا اس حیوان کے درمیان تھوڑا سا فرق ہے جو آپ یہاں 13 کے مکاشفہ باب میں دیکھتے ہیں۔ یہ وہی حیوان ہے جس پر اب روم حکومت کر رہا ہے، لیکن وہ متاثر ہو رہا ہے۔ آپ کو احساس ہے کہ رومی سلطنت کی بادشاہی سے متاثر ہو رہی ہے۔ یونان اور بابل اور فارس۔ حقیقت میں ہم گریکو رومن فن تعمیر کے بارے میں بات کرتے ہیں، اور حکومتیں اور ریاضی جو انہیں بابل سے ملی اور چیزیں جو ہمیں فارسیوں اور حروف تہجی سے ملی ہے، اور پھر یونانیوں نے اس میں سے کچھ کو اپنایا اور پھیلایا، اور ان چاروں سلطنتوں نے بنیادی طور پر پوری دنیا کو متاثر کیا ہے، نہ صرف بحیرہ روم۔ پوری دنیا کس کیلنڈر کی پیروی کرتی ہے؟ یہ رومن کیلنڈر ہے۔ یہ ٹھیک ہے، شمسی کیلنڈر اور مہینے بھی دنیا بھر میں، اور ہفتے کے دن ٹھیک ہے، وہ اصل میں بائبل سے متعلق ہیں، لیکن ان کے نام اور اس طرح دنیا کی حکومتیں جو سینٹ اور کانگریس اور پارلیمنٹ اور بہت سی چیزوں کو استعمال کرتی ہیں، انہوں نے ان حکومتوں سے حاصل کیا اور انہوں نے ان پر تعمیر کی بہت سارے تعلیمی پہلو۔ اور اس طرح ٹھیک ہے، مجھے یہاں باب 13 پڑھنے کو ختم کرنے دو، اور اس کا من اژدھے کے من جیسا تھا۔ آیت نمبر 3 پر جائیں۔ اور میں نے اس کا ایک سر دیکھا جیسے وہ جان لیوا زخم ہو چکا تھا۔ یہ ایک مہلک زخم لگتا ہے، لیکن مہلک زخم مندمل ہو گیا، اور تمام دانیاں حیران ہو کر اس درندے کی پیروی کرنے لگی۔ قیامت لگتی ہے تو انہوں نے اژدھے کی پرستش کی جس نے حیوان کو اختیار دیا تھا، اور انہوں نے یہ کہتے ہوئے اژدھے کی پرستش کی کہ اس درندے کی طرح کون ہے اور کون اس سے جنگ کر سکتا ہے، اور اس کو من سے بڑی بڑی باتیں اور کفر بکنے کا اختیار دیا گیا ہے، اور اسے 42 مہینے تک جاری رہنے کا اختیار دیا گیا ہے، اور وہ خدا کے خلاف توہین میں اپنا من کھولتا ہے تاکہ اس کے نام اس کے خیمہ اور آسمان پر رہنے والوں کی توہین کرے، اور اسے اولیاء سے جنگ کرنے اور ان پر قابو پانے کی اجازت دی گئی، اور اسے ہر ایک قبیلے اور زبان اور قوم پر اختیار دیا گیا، اور زمین پر رہنے والے سب اس کی پرستش کریں گے جن کے نام دنیا کی بنیاد سے مقتول زمین کی زندگی کی کتاب میں نہیں لکھے گئے ہیں۔ اور پھر یہ آگے بڑھتا ہے اور یہ ایک اور حیوان کے بارے میں بات کرتا ہے جو سامنے آتا ہے، لیکن یہ ایک اور دن کا مطالعہ ہوگا۔ آپ کو کیا بتائیں، میں وہیں رک جاؤں گا۔ ہم تھوڑا سا خرچ کرنے والے ہیں اور پھر ہم مکاشفہ 17 میں جانے والے ہیں۔ ہم اس کی شناخت کرنا چاہتے ہیں کہ یہ حیوان کون ہے، اور یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جس کے پاس نہیں ہے نمبر اس جانور کو اس کے نام پر پوج اور اس کا نمبر خرید و فروخت نہیں کر سکتا، اور وہ اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں جہاں موت کا حکم ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ 7 سروں اور 10 سینگوں والا حیوان ڈریگن جیسا نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن پھر بھی اسے روم کے ڈریگن سے طاقت مل رہی ہے جسے ہم باب 12 اور 17 باب میں بھی دیکھتے ہیں۔ خصوصیات کو دیکھیں، آئیے ان کی شناخت کریں، اور اگر ہم ان سرگوں سے گزرتے ہیں تو ہم آخرکار پتہ لگانے کے قابل ہو جائیں گے یہ طاقت کون ہے۔ ٹھیک ہے، ایک چیز کے لیے یہ سمندر سے نکلتا ہے۔ 2 یہ ڈریگن سے اپنی طاقت سیٹ اور اختیار حاصل کرتا ہے۔ 3 یہ عالمی طاقت بن جاتی ہے۔ 4 یہ توہین رسالت کا مجرم ہے۔ 5 یہ 42 نبوی مہینوں کے لیے حکم دیتا ہے۔ 6 اسے ایک مہلک زخم ملتا ہے جو بھر جاتا ہے۔ 7 یہ واضح طور پر ایک مذہبی طاقت ہے کیونکہ اس میں عبادت شامل ہے۔ 8 یہ خدا کے مقدسین کو ستاتا ہے۔ 9 اس کا نام کے ساتھ ایک پراسرار نمبر جڑا ہوا ہے۔ 6 10 اس کی قیادت ایک اعلیٰ ترین آدمی کرتا ہے۔ یہ کہتا ہے کیونکہ یہ ایک آدمی کی تعداد ہے۔ ٹھیک ہے، کیا یہ مناسب لگتا ہے؟ یہ وہ ثبوت ہے جس کے بارے میں ہم ابھی 13 باب میں پڑھتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں کہ یہ کون سی حیوان طاقت ہے جو آخری دنوں میں نمایاں کردار ادا کرنے والی ہے۔ نمبر 5 یہ جانور سمندر سے پیدا ہوتا ہے۔ سمندر پانی کیا علامت ہے؟ اب آپ کو مکاشفہ کے 17ویں باب میں جانا پڑے گا۔ فرشتہ یوحنا سے کہتا ہے، یوحنا رسول مکاشفہ کی کتاب لکھتا ہے، وہ بصارت میں ہے، اور وہ کہتا ہے کہ ایک عورت ہے جو پانی سے باہر آنے والے جانور پر بیٹھی ہے، اور وہ سوچ رہا ہے پانی کا کیا مطلب ہے، اور فرشتہ اسے کہتا ہے تو تمہیں تعجب کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا
जो पानी तुमने देखा वो लोग, भीड़, कौमें और जुबानें हैं। और ये दिलचस्प बात है कि जहां आपके पास बाबुल, फारिस और यूनान की सल्तनतें थीं, वो एक तरह से बुहेरा रोम से मशरिक की तरफ चली गईं। रोम की बादशाही ने बुहेरा रोम को तकरीबन मुकम्मल तौर पर घेर लिया, और ये इस सब के बिल्कुल बीच में एक जजीरा नुमा से उठ खड़ा हुआ। लेकिन ये हमें बताता है कि ये है इंतहाई आबादी वाली सल्तनत, तो ये इस जगह से ऊपर आता है। तो मेरे ख्याल में एक चीज जो हम सीखने वाले हैं वो ये है कि तमाम सड़कें रोम की तरफ जाती है। रोमियों ने दरहकीकत कदीम जमाने में दुनिया के सबसे जदीद तरीन रोड सिस्टम बनाए थे। सवाल नंबर 6, हैवान को इसकी ताकत और उसका मकाम कौन देता है? जवाब, ड्रैगन ने इसे अपनी ताकत, अपना तख्त और अजीम इख्तियार दिया। ठीक है, मुझे यहां तवक्कुफ करने की जरूरत है। एक सांस ले, जितनी एहतियात से कह सकूं। जल्दी छूटी दुआ। वहां मुकाशिफा 13 में 2 जानवर हैं। मेरा यकीन है कि पहला हैवान इसके बारे में बात कर रहा है जिसे हम रोम में मुकीम पापुसी कहते हैं। दूसरा हैवान शुमाली अमेरिका में मुकीम प्रोटेस्टेंट इज़म से निमट रहा है। मैं बेरहम नहीं बनना चाहता। आप जानते हैं, मैं खुद को प्रोटेस्टेंट समझता हूं और मैं 2 मुख्तलिफ कैथोलिक स्कूलों में गया था। मैं यहां शुरू में कहता हूं, मैं जन्नत में लाखों प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक को देखने की उम्मीद रखता हूं। क्या आप सब मेरे साथ हैं? लेकिन अब चाहते हैं कि मैं आपको बताऊं कि पेशीन गोइयां क्या कहती है। मुझे सुनो, दोस्त देख रहे हैं जो सुन रहे हैं, अपने आप पर एहसान करें। मेरी बात सुनो। अगर ये बाइबल नहीं है तो इस पर यकीन ना करें, लेकिन अगर ये बाइबल के साथ चल रहा है तो आप खुदा के कलाम के मुताबिक जाना चाहते हैं। आमीन। क्या ये मुनासिब लगता है? मैं किसी फर्द के खिलाफ बात नहीं कर रहा। मैं इस बारे में बात कर रहा हूं कि पेशिन गोई में सहीफा क्या कहता है। आपको ये जानने की जरूरत है कि अगर आप आखिरी दिनों में रह रहे हैं तो ये चीजें आखिरी दिनों और आप पर ड्रामाई असर डालने वाली हैं। हमें बताते हैं कि रोम कभी दुनिया पर राज करता था। हम सब मुत्तफिक हैं कि रोम दानियाल की शबी में वो चौथी सल्तनत थी। रोम की ताकत थी। जब यसू की पैदाइश हुई थी तो ये गालिब था। वो ऐसा लगता था जैसे वो पूरे बुहेरा रोम पर हुकूमत कर रहे हों। यकीनी तौर पर इस वक्त के दौरान खुदा के लोगों पर कब्जा करना। लेकिन रूमी सल्तनत रेजा रेजा होना शुरू हो गई और तकरीबन इसी वक्त वो टूट फूट का शिकार हो गई। रोम में ईसाइयत कानूनी बन गया और चढ़ गया। और ये है अब बाइबल। 1500 साल के अरसे में लिखा गया। बाइबल की आखिरी किताब मुकाशिफा यूहन्ना तकरीबन 90 ईस्वी में फौत हुआ। तो अब जैसा कि हम वही की तकमील को देखते हैं मुस्तकबिल में, अब बाइबल में नहीं जा सकते, आपको तारीख में जाना पड़ेगा। क्योंकि बाइबल की आखिरी किताब 100 ईस्वी में लिखी गई है, तो आइए अब मालूम करें कि तारीखी तौर पर ऐसा क्या हुआ जिसने उन पेशीन गोइयों को पूरा किया। तुम मेरे साथ? क्या इसका कोई मतलब है? ठीक है, कुस्तुनतुनिया पहला रूमी शहंशाह था और जब हम रोम में थे तो हमने हर जगह उसकी तस्वीर देखी। इसे हीरो समझा जाता है। इसने आखिरकार ईसाइयत को कानूनी हैसियत दी। इसने इसे कानूनी मजहब बना दिया। इसने इतवार को इबादत के दिन के तौर पर कायम किया। और अचानक ईसाई होना बहुत मशहूर हो गया क्योंकि अब शहंशाह ने कहा कि यह कानूनी है। इसकी मां ने ईसाइयत इख्तियार कर ली और एक जबरदस्त तहरीक चली। लेकिन वहां काफी समझौता हुआ था क्योंकि किस्तनतैन की तब्दीली के साथ इस वक्त तक बुत परस्ती, जो रूमी देवताओं और यूनानी देवताओं का मजमुआ था, और सल्तनत में हर जगह उनके बुत थे। किसी ने कहा कि उनके पास रोम में छत पर टाइलों से ज्यादा बुत हैं। अब जहां भी गए उनके पास छोटे मुजस्समे और बुत थे और उन्होंने कहा यह आर्ट के बहुत अहम काम है, हम क्या करें? और कुछ मुत्तकी बाइबल मोमिनों ने कहा यह बुत परस्ती है, बुतों की इबादत न करो, दूसरे हुक्म में इसकी मुमानात है। और दीगर उन्होंने कहा अच्छा देखो, अगर हम समझौता करते हैं तो वो क्या कहते हैं सुनो। अगर हम थोड़ा सा समझौता करते हैं तो इन तमाम काफिरों को देखें जो गिरजा घर में शामिल होंगे। तो इन्होंने कहा कि उनको उनके बातों को फेंकने पर मजबूर न करो, उन्हें बताएं कि यह वाकई कोई खुदा नहीं है और उनको बाइबल के नाम दें। ये नहीं है, अब जानते हैं, ये मरकरी, ज़ूस, अपोलो नहीं है, ये पीटर, जेम्स और जॉन है। आइए डियाना नहीं है, अफिसियों के, ये मरियम है। और अपने बुतों के नाम बदलने लगे। क्या अब जानते हैं कि सेनेट पीटर का मुजस्समा वेटिकन में वेटिकन से पहले
इसे कभी मुश्तरी का मुजस्समा कहा जाता था और उन्होंने इसे वेटिकन में मुंतकिल करके इसका नाम तब्दील कर दिया, और उन्होंने कई बार इस मुजस्समे के पांव को बोसा दिया है, लिहाजा इसे तब्दील करना पड़ा। लफ्जी तौर पर लोग वहां जाते हैं और वो पांव को चूमते हैं और उन्होंने इसे पहना दिया है। उन्हें इसे दोबारा बनाना है और वो इसे दोबारा चूमते हैं। इसे बुत परस्ती कहते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। काफिर रोम ने अपना इख्तियार किसको दिया? अब मैं एडवुल्फ हार्नेक से पढ़ रहा हूं। ईसाइयत क्या है? तारीख की एक किताब। वो मेरे चर्च के लिए नहीं लिख रहा है। काफिर रोम ने दारुल हुकूमत में अपना इख्तियार किसको दिया? तारीख वाज़ेह है कि काफिर रोम, जब मैं काफिर रोम कहता हूं तो ये रोम है जिस पर कैसरों की हुकूमत थी। काफिर रोम ने अपनी ताकत और दारुल हुकूमत चर्च ऑफ रोम के हवाले कर दिया। उन्होंने दारुल हुकूमत रोम से कुस्तुनतुनिया मुंतकिल कर दिया, जिसे अब इस्तंबुल कहा जाता है, और उन्होंने रोम के बिशप से कहा अब चर्च के रहनुमा है। उन्होंने अपनी ताकत, नशिस्त और इख्तियार दिया, जो बिल्कुल वही है जो मुकाशिफा 13 ने कहा है। ड्रैगन उन्हें अपनी ताकत, नशिस्त और इख्तियार देगा। मुकाशिफा 12 में ड्रैगन हीरोदेस रूमियों के लिए काम करते हुए बच्चे को खा जाने की कोशिश की, याद है? ये एक रूमी सल्तनत है। अब ये अपनी ताकत, सीट और इख्तियार देता है रोम के चर्च को। जब शैतान चर्च को बाहर से तबाह न कर सका तो उसने अंदर जाने का फैसला किया, समझौता के जरिए। तारीखी तौर पर यही होना शुरू हुआ। चुनांचे चर्च दिल की तहरीक होने के नाते एक सियासी इदारा बन गया जिसकी फौज लोगों को यकीन करने पर मजबूर करती है। क्या यसू ने कभी कहा अगर तुम मुझ पर यकीन नहीं करते मैं तुम्हें अजियत दूंगा? नहीं, यसू ने अपने मजहब को इस तरह नहीं फैलाया। हकीकत में एक बार जब शागिर्द मसीह के पास आए, उन्होंने कहा हमें वहां एक आदमी मिला है और वो हमारे साथ नहीं जा रहा है और वो आपके नाम से तबलीग कर रहा है। हम आसमान से आग को बुलाएंगे। यसू ने कहा नहीं नहीं नहीं, अगर वो मेरे खिलाफ नहीं है तो वो मेरे साथ है, इसे परेशान न करो। यसू ने कभी ताकत का इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन चीजें बदल गई। नंबर 7, हैवान की ताकत का असर कितना दूर रस है? जवाब, ये हमें और सारी दुनिया को बताता है। कितना? सारी दुनिया हैरान हुई और इस जानवर की पैरवी की। क्या आप कहेंगे और उससे इत्तेफाक करेंगे? कैथोलिक चर्च एक बैन अल अक़वामी ताकत है। पोप अभी एक और बैन अल अक़वामी दौरे से वापस आए हैं। वो दुनिया के तमाम बड़े ममालिक में जा चुका है। ज्यादातर पोप अगर उनकी सेहत इजाजत दे तो वो सफर करते हैं। दरहकीकत क्या आप एक वजह जानते हैं कि ब्राजील में लोग पुर्तगाली बोलते हैं और जनूबी अमेरिका के ज्यादातर लोग हिस्पानवी बोलते हैं? इसकी वजह यह है कि पोप के पास दुनिया को तकसीम करने की ताकत थी। इसे तोर्डिसुला का मुआहदा कहा जाता था, और उसने दुनिया को इसके साथ तकसीम किया जिसके बारे में वो सोचते थे कि तूलानी लकीरें हैं, और उन्होंने कहा हर वो शख्स जो इसके मशरिक में है मैं पुर्तगाल को दे रहा हूं और हर एक मगरिब को हम स्पेन को देते हैं। और वो दरअसल वो गलत समझते थे कि जनूबी अमेरिका कितना बड़ा है। स्पेन ने इसका ज्यादातर हिस्सा हासिल किया, लेकिन पोप दुनिया को तकसीम कर रहा था। फिर वापस ये एक बैन अल अक़वामी ताकत थी, इसमें कोई मौरिख शक नहीं करता। नंबर 8 की तरफ से तरीका, लफ्ज कैथोलिक आलमगीर का मतलब है। ये कोई बुरा लफ्ज नहीं है। जब आप रोमन कैथोलिक कहते हैं तो इसका मतलब है रोमन यूनिवर्सल चर्च। दरिंदे के मुंह से क्या निकलता है? इसका कहना है कि वो तौहीन रिसालत में अपना मुंह खोलता है, खुदा के खिलाफ। ये क्या है? इसके नाम की तौहीन करो। अब इसका क्या मतलब है? तौहीन बाइबल में, अगर आप बाइबल की इस्तिलाह को समझने वाले हैं तो इसकी वजाहत के लिए बाइबल का इस्तेमाल करें। तौहीन रिसालत की तारीफ ऐसे इंसान के तौर पर की गई है जो गुनाहों को मुआफ करने का दावा करता है। मैं आपको एक मिसाल देता हूं। यसू ने एक बार एक आदमी से कहा बेटा तुम्हारे गुनाह मुआफ हो गए हैं। मजहबी रहनुमाओं ने एक दूसरे की तरफ देखा, कहने लगे ये तौहीन रिसालत बोल रहा है। अल्लाह के सिवा कौन गुनाह मुआफ कर सकता है? ठीक है, बस गुनाह को मुआफ करने के लिए इस्तेहकाक का दावा करना, और हमारे गुनाह खुदा के खिलाफ हैं, तौहीन रिसालत कहलाती है। तौहीन रिसालत की एक और बाइबल की तारीफ किया है जब इंसान खुदा होने का दावा करता है। उन्होंने यसू को संसार करने के लिए पत्थर उठा लिए। क्यों? तौहीन रिसालत के लिए। क्यों? क्योंकि उनका कहना था कि तुम एक आदमी होकर अपने आप को खुदा बना लो। ये तौहीन रिसालत है, और वो इसे संसार करने वाले थे। तो बाइबल की 2 तारीफें हैं, ठीक है। क्या रोम में चर्च ने इन सिफात को अपनाना शुरू किया? इसे खुद पढ़ें, वो आजादाना तौर पर उसका एतराफ करते हैं। ये रोमन कच्चिज्म से है। ये कैथोलिक चर्च का दस्ती नजरियाती दस्ती है। सवाल, क्या पादरी वाकई गुनाहों को मुआफ करता है या वो सिर्फ ये ऐलान करता है कि मुआफ कर दिया गया है? जवाब, पादरी वाकई और सही मानों में गुनाहों को मुआफ कर देता है, जो इसे मसीह की तरफ से दी गई ताकत की वजह से है।
اب اگر آپ میرے پیر پر قدم رکھتے ہیں یا میرے جذبات کو ٹھیس پہنچاتے ہیں اور کہتے ہیں پادری ڈوگ کیا آپ مجھے معاف کر دیں گے، میں کہوں گا ضرور میں نے آپ کو معاف کر دیا، اس لحاظ سے میں آپ کے اپنے خلاف ہونے والے جرائم کو معاف کرتا ہوں۔ لیکن اگر آپ کہیں پادری ڈوگ کیا آپ میرے گناہوں کو معاف کر دیں گے جیسا کہ میں نے اپنی زندگی میں خادی کے خلاف کیے ہے، میں ایک پادری ہوں لیکن میرے پاس یہ طاقت نہیں ہے، صرف خدا اور مسیح کا خون ہی ان گناہوں کو معاف کر سکتا ہے۔ میرے گناہ کو کیا دھوتا ہے؟ کچھ نہیں، کچھ بھی نہیں، یسوع کے خون کے سوا کوئی نہیں، کسی انسان میں یہ طاقت نہیں ہے۔ تو یہ تعریفوں میں سے ایک ہے، ٹھیک ہے۔ ایک اور تعریف یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو خدا کی جگہ پر رکھے۔ کیتھولک گرجا گھروں کے مطابق اب میں ان کی اپنی تعلیمات اور ان کے اپنے اقتباسات سے پڑھ رہا ہوں۔ وہ دعویٰ کرتے ہیں، پوپ کہتے ہیں ہمارے پاس طاقت ہے زمین پر خدا کی شناخت۔ ہم پوپ، اور یہ پوپ لیو ہشتم کی طرف سے ہے، ہم پوپ اس زمین پر خدا تعالیٰ کے مقام پر فائز ہیں۔ یہ ہے، اور آپ کا حوالہ انسائکلیکل خط مسیحیت کا دوبارہ اتحاد ہے۔ بلوئرک 30 اپریل 1922 کو پوپ پیس 9 نے کہا اب جانتے ہیں کہ میں مقدس باپ ہوں۔ مجھے افسوس ہے، یہ دراصل پوپ پائس 11 ہے۔ اب جانتے ہیں کہ میں مقدس باپ ہوں، زمین پر خدا کا نمائندہ، مسیح کا وکر، جس کا مطلب ہے کہ میں زمین پر خدا ہوں۔ تو اور اب جانتے ہیں قیصر یہ کام کرتے تھے۔ قیصر کہتے ہیں ہم الہی ہیں، ہماری عبادت کرنی چاہیے۔ فرعون ایسا کرتے تھے۔ سکندر اعظم مصر چلا گیا، اس نے سوچا میں اپنی سلطنت کو یہ کہہ کر متحد کر سکتا ہوں کہ وہ میری عبادت کرے۔ بہت سارے بادشاہ شروع ہوئے، وہ شاہی عبادت پر یقین رکھتے تھے کیونکہ اس طرح انہیں لوگوں کی لگن ملی۔ اپنے بائبل میں پڑھا دارا ڈینیل باب 6 بادشاہ دارا اس کے مشیروں نے کہا اگر آپ بابلی سلطنت کو میڈ فارس کے تحت متحد کرنا چاہتے ہیں تو انہیں بتائیں کہ آپ ایک خدا ہے، وہ تیرے سوا کسی سے 30 دن تک نماز نہیں پڑھ سکتے۔ اس طرح یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ لیڈروں نے عبادت کے ذریعے متحد ہونے کی کوشش کی ہو، اور یہ وہ کچھ ہے جو انہوں نے کیا ہے۔ کیا ہوگا اس کی ایک اور تعریف؟ کیا یہ کہتا ہے کہ وہ سوچے گا؟ یہ ڈینیل ہے، باب 7 آیت 25 حیوان کی طاقت وقت اور قوانین کو تبدیل کرنے کے بارے میں سوچے گی، یعنی خدا کے اوقات اور قوانین۔ کیتھولک تعلیمات کے مطابق پوپ کے پاس اوقات کو تبدیل کرنے، قوانین کو منسوخ کرنے کا اختیار ہے۔ اس کا مطلب ہے قوانین کو تبدیل کرنا اور تمام چیزوں یہاں تک کہ اصولوں کو بھی، اور لفظ پرسپٹ کا مطلب ہے یسوع مسیح کی تعلیمات۔ یہ ان کی سرکاری تعلیمات میں ہے۔ پوپ وہ ہے جس کے ذریعے بائبل کی تشریح کی جاتی ہے، اور چونکہ وہ زمین پر مسیح کا ایک پادری ہے، ویسے یسوع نے پوپ کو ویکر نہیں کہا۔ یسوع کہتا ہے کہ روح القدس میرا نمائندہ ہے، میرا زمین پر ایک نمائندہ ہے، یہ روح القدس ہے، یہ انسان نہیں ہے۔ ہم انسان کی عبادت نہیں کرتے، صرف ایک حقیقت میں جان ایک فرشتے کی عبادت کرنے کے لیے نیچے گر گیا۔ فرشتہ کہتا ہے کہ آپ کو فرشتوں کی عبادت بھی نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن اگر آپ دیکھیں کہ تاریخ دور میں کیا ہوا، میرا خیال ہے کہ میں نے آپ کو دوسرے دن بتایا تھا، میرے والد پوپ جان پال دوسرے سے ملے تھے اور انہوں نے کہا کہ وہ بہت پرجوش ہے۔ کہتا ہے کہ میں نے اس کی انگوٹھی کو چوما، میں نے کہا ابا، باپ مومن نہیں ہے، لیکن ہمیں انسان کی عبادت نہیں کرنی چاہیے۔ آمین۔ کوئی آپ کو دھوکہ نہ دے۔ دوسری تھیسالونیکی 2 آیت 3 اور 4 کیا وہ خود کو خدا کی جگہ پر رکھنے کی تعریف پر پورا اترتے ہیں۔ کوئی آپ کو کسی بھی طرح سے دھوکہ نہ دے، کیونکہ وہ دن اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک کہ پہلے گرنے والا گر نہ جائے۔ اب پال دنیا میں گرنے کی بات نہیں کر رہا ہے، دنیا پہلے ہی گر رہی ہے۔ پال چرچ کو متنبع کر رہا ہے کہ گرجا گھر میں ایک گراوٹ ہوگی، ایک بڑا گرنا جو تاریخ دور میں ہوا جب چرچ ایک سیاسی مذہبی ادارہ بن گیا، ایک سرکاری طاقت بن گیا، زبردستی کرنا شروع کر دیا، اور یسوع کی محبت اور تعلیمات کو پھیلانے کے بجائے اذیتیں دیں۔ ایک گرنا ہوگا اور گناہ کا آدمی ظاہر ہوگا، پھر وہ کہتا ہے کہ یہ آدمی ہے تباہی کا بیٹا جو مخالفت کرتا ہے اور اپنے آپ کو ان سب چیزوں سے بلند کرتا ہے جسے خدا کہا جاتا ہے یا عبادت ہے، تاکہ وہ خدا کی ہیکل میں خدا کے طور پر بیٹھ کر اپنے آپ کو ظاہر کرے کہ وہ خدا ہے۔ اب بہت سے لوگ یہ سوچ پڑ چکے ہیں دجال کے خدا کے مندر میں بیٹھنے کے لیے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ خدا کا مندر دوبارہ تعمیر کیا جائے گا۔ یہ ایک غلط تشریح ہے۔ یہودی مندر دوبارہ تعمیر نہیں کیا جا رہا ہے۔ بائبل کہتی ہے کہ مسیح نے کہا اس ہیکل کو جو ہاتھوں سے بنایا گیا ہے کو تباہ کر دو اور میں 3 دن میں بغیر ہاتھوں کے بناؤں گا، اور اس نے اپنے جسم کی بات کی۔ پولیس نے کہا تم کیا نہیں جانتے کہ تم خدا کا ہیکل ہو؟ پیٹر کہتا ہے تم زندہ پتھر ہو، یسوع کونے کا پتھر ہے۔ ہم تعمیر کر رہے ہیں ایک رہائش گاہ بنانا۔ میرے جسم میں مسیح کلیسیا ہے،
یہ کہہ رہا ہے کہ یہ دجال کی طاقت خدا کے مندر خدا کے چرچ پر بیٹھنے کا دعویٰ کرے گی، اپنے آپ کو خدا کی حیثیت میں ڈالے گی۔ آپ اسے حاصل کر رہے ہیں۔ بہت سارے عیسائی یہودیوں کے مندر کی تعمیر نو کے منتظر ہیں۔ دوستوں، میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آدھا یہودی ہوں۔ میں وہاں گیا ہوں۔ مندر کی تعمیر نو کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سوچنا چاہتے ہیں کہ مشرق وسطی میں کوئی مصیبت آنے والی ہے تو ذرا دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے اگر یہودی مسجد العمر کو بلڈوز کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور مندر بنائیں، اور یہودی اب بھیڑ کی قربانی نہیں کرتے۔ قربانی کا سارا نظام ہی ختم کر دیا گیا ہے۔ خدا کے مندر میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا ہے۔ کل رات پڑھائی کو مت چھوڑیں، ہم اس مندر کے بارے میں بات کرنے والے ہیں، لیکن زمین پر خدا کے مندر میں یہ تخت ہولی آف ہولیز کی علامت تھی۔ وہاں ایک چیز تھی، یہ عہد کا صندوق تھا جس میں 10 احکام تھے، اور عہد کے صندوق کی نشست کو رحمت کی نشست کہا جاتا تھا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں خدا موسیٰ اور ہارون اعلیٰ کاہن پر ظاہر ہوا۔ اسے شکینہ جلال کہا جاتا تھا۔ باب 6۔ جس سال آزوہ بادشاہ مر گیا، میں نے خادونت کو اونچا دیکھا، اس کے لباس کی ریل مندر میں بھر گیا، اور اس کے تخت کے اطراف میں 2 سرافیم تھے، اور انہوں نے ایک دوسرے کو پکار کر کہا، مقدس مقدس مقدس۔ یہ 2 سرافیم 2 کروبی، یہ فرشتے تخت کے پہلو میں، یہ خدا کے تخت کی علامت ہے۔ مکاشفہ کہتا ہے، میں نے ایک بڑا سفید تخت دیکھا، یہ تخت فرشتوں کی طرف سے سلنگ۔ اب ویٹیکن میں دیکھیں، پوپ ایک سفید تخت پر بیٹھا ہے جس کے دائیں طرف ایک فرشتہ اور بائیں طرف ایک فرشتہ ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ وہاں کوئی پیغام ہے؟ اب وہ ایک اچھا آدمی ہو سکتا ہے، اسے شاید اس کی اہمیت کا بھی احساس نہ ہو۔ وہ مجھے یاد دلاتا ہے، وہ بالکل میرے دادا کی طرح لگتا ہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ میرے دادا کی طرح نظر آتے تھے، وہ بالکل ایسے ہی نظر آتے تھے، اور وہ ایک ملنسار دوستانہ زمین سے نیچے کے ساتھی کی طرح لگتا ہے۔ ویسے پوپ فرانسس عام طور پر ریگلیا نہیں پہنتے ہیں، بہت سے پوپ اس ٹرپل ٹاڈ تاج کو پہنتے تھے، اور وہ سنہری چپل اور یہ سب کچھ پہنتے تھے، اور وہ ایک طرح سے اب جانتے ہیں وہ تھوڑا سا گھومتا ہے۔ اقتصادی گاڑی، وہ اس سلسلے میں ایک طرح سے نیچے سے زمین والا آدمی ہے، لیکن وہ اب بھی ایک محل میں رہتا ہے۔ میں وہاں گیا ہوں، اور عبادت کی جاتی ہے، اور بائبل کہتی ہے کہ ساری دنیا حیرت انگیز ہے، اور یہ کہتا ہے اب ہمیں جانا ہے۔ میں نے کہا کہ ہم مکاشفہ 17 پڑھیں گے۔ اب میرے ساتھ چلو، یہ دوسرا حیوان ہے، 7 سر 10 سینگ، مکاشفہ 17۔ جاؤ جلدی سے کھیلو۔ مکاشفہ 17۔ ہم صرف یہ یقینی بنانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو گمراہ نہیں کر رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہم مکاشفہ 13 میں پہلے حیوان کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ کیتھولک مذہب، پاپوسی امریکہ دوسرا حیوان ہے۔ میں آپ کو اس کا تھوڑا سا ذائقہ دے رہا ہوں۔ پروٹسٹنٹ اس مطالعہ سے محروم نہ ہوں۔ میں ایک وفادار امریکی ہوں، میں ایک پروٹسٹنٹ ہوں، لہٰذا میں لوگوں کی مذمت نہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن آپ کو یہ جاننا ہوگا کہ کیا ہو رہا ہے۔ وہی 17 پر جائیں، اور آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ یہاں کیا کہتا ہے۔ آیت 3 سے شروع کریں۔ چنانچہ وہ فرشتہ مجھے روح کے ساتھ بیابان میں لے گیا، اور میں نے ایک عورت کو ایک سرخ رنگ کے جانور پر دیکھا۔ سرخ رنگ ایک گناہ ہے، یہ ہے اب جانتے ہیں، اگرچہ اب کے گناہ سرخ رنگ کے ہیں۔ بیابان میں ایک سرخ رنگ کے جانور پر، جو توہین رسالت کے ناموں سے بھرا ہوا تھا۔ آپ کو وہ توہین دوبارہ مل گئی، 7 سروں اور 10 سینگوں کے ساتھ ایک ہی علاقے میں بیٹھے ہوئے یورپ میں ان قوموں کے اوپر بیٹھے، اور عورت کیا نمائندگی کرتی ہے۔ مکاشفہ 12۔ عورت سورج چاند ستارے جلال خدا کی روشنی سے ملبوس ہے۔ اللہ نے سورج چاند ستارے بنائے، یہ زمینی شان ہے، انسان کی بنائی ہوئی ہے۔ عورت جامنی رنگ میں سجی ہے، کیا رنگ؟ ارغوانی اور قرمزی اور سونے اور قیمتی پتھروں اور موتیوں سے مزین۔ اس کے ہاتھ میں سونے کا پیالہ ہے، یہ سب کچھ اس کی حرامتکاری کی مکروہات اور گندگی سے بھرا ہوا ہے۔ بائبل میں زنا اکثر تھا، پرانے عہد نامہ میں یہ بت پرستی کے ساتھ منسلک کیا گیا تھا، اور اس کی پیشانی پر ایک نام لکھا ہوا تھا، اسرار بابل عظیم کسبیوں کی ماں۔ وہ ایک ماں ہے، اس کی بیٹیاں ہیں۔ عورت کس چیز کی نمائندگی کرتی ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں زیادہ تر پروٹسٹنٹ گرجا گھر کیتھولک مذہب سے نکلے تھے؟ کیا آپ اس سے واقف ہیں؟ کیا بیٹیاں کبھی کبھی اپنی ماؤں سے مشابہت رکھتی ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی تعلیمات میں کچھ چیزوں کو برقرار رکھتے ہیں کہ ماں کے پاس تھا، اور زمین کے مکروہات، اور میں نے عورت کو مقدسوں کے خون سے شرابور دیکھا۔ یہ عورت ستاتی ہے۔ یہاں کسی نے کبھی انکوزیشن کے بارے میں سنا ہے؟ مجھے نہیں معلوم، اگر آپ اسپین جاتے ہیں تو اسپین بدترین ہوگا۔ میرا مطلب ہے آپ یورپ کے کئی ممالک میں جاتے ہیں، وہ آپ کو چرچ کے نیچے دوروں پر لے جاتے ہیں، اور وہ آپ کو اذیت کے وہ آلات دکھاتے ہیں جو چرچ نے انکوزیشن کے دوران استعمال کیا تھا۔
اور اب جانتے ہیں میں یہ چھپانے کی کوشش کروں گا کہ اگر میں وہ ہوتا، لیکن یہ بہت ہے، وہ بہت پیسہ کماتے ہیں۔ ہم نے اسے دیکھنے کے لیے تھوڑا سا ادا کیا تاکہ میں تصاویر لے سکوں، لیکن یہ ایک ستانے والی طاقت تھی۔ مقدسین کے خون اور عیسیٰ علیہ السلام کے شہیدوں کے خون سے شرابی عورت۔ اور پھر میں یہ سب نہیں پڑھوں گا۔ یہ 7 پہاڑوں کے 7 سروں کو کہتے ہیں جن پر عورت بیٹھی ہے۔ آخری آیت پر جائیں۔ باب 17 میں بس یہ سب کچھ ہمارے لیے جوڑتا ہے۔ وہ عورت جسے تم نے دیکھا وہ عظیم شہر ہے جو زمین کے بادشاہوں پر حکومت کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، جب یوحنا نے مکاشفہ کا رویا دیکھا تو کون سا عظیم شہر زمین کے بادشاہوں پر حکومت کر رہا تھا؟ روم۔ ہم سب متفق ہیں۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ یہ وہی عورت ہے جو راج کرے گی، وہ اس وقت کہتے ہیں۔ جان کو آئل آف پاٹموس میں قید کر دیا گیا تھا جب اس نے روم کی طرف سے اس کا خواب دیکھا تھا۔ کہتے ہیں عورت 7 سروں پر بیٹھی ہے، 7 سر 7 پہاڑ ہیں جن پر عورت بیٹھی ہے۔ آپ اسے گوگل کر سکتے ہیں، اب ایسا نہ کریں۔ لیکن گوگل 7 پہاڑیوں کا شہر۔ اب جانتے ہیں کہ کیا آتا ہے؟ روم۔ تو کوئی سوال نہیں، یہ ایک عورت ہے۔ عورت کیا نمائندگی کرتی ہے؟ روم میں سرخ رنگ کے ساتھ، اور جامنی اور بہت سونا۔ مجھے نہیں معلوم کہ اپنے کبھی روم کا دورہ کیا ہے، لیکن ویٹیکن کے خزانوں میں سونا اور چاندی اور قیمتی پتھر زیادہ ہے۔ ویسے کیا اب جانتے ہیں کہ پوپ تکنیکی طور پر چرچ کے پادری بھی ہے؟ پادری راس اور میں بھی پادری ہیں۔ میں سفر کرتا ہوں اور انجیلی بشارت کرتا ہوں، لیکن میں ایک چرچ کا پادری بھی ہوں۔ گرینائٹ بے ہل ٹاپ۔ امید ہے کہ وہ اب دیکھ رہے ہیں یا اب سب کو خارج کر دیا گیا ہے؟ مجھے امید ہے نہیں، ہم خارج نہیں کرتے، لیکن پوپ پادری ہے۔ یہاں چرچ کے سامنے ایک تختی ہے جسے روم میں پوپ پادری یہ کہتا ہے۔ یہ لاطینی میں ہے، میں آپ کے لیے اس کا ترجمہ کروں گا۔ دی سیکرڈ لیٹران، تمام گرجا گھروں کی ماں اور سربراہ اور دنیا کے شہر۔ اس کا کہنا ہے کہ یہ دنیا بھر کی طاقت ہے اور یہ ایک ماں ہے۔ وہ اسی عنوان کا دعویٰ کرتے ہیں جو آپ کو ملتا ہے۔ اس کے ہاتھ میں مکروہات سے بھرا سنہری پیالہ ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ پوری پروٹسٹنٹ ریفارمیشن۔ انہوں نے بڑے پیمانے پر کیا کہا اور کس طرح کمیونین سروس منعقد کی جانی چاہیے پر ابلا ہوا۔ پادری کہتا ہے میں اپنی تقریب سے گزرتا ہوں اور میں اصل میں خمیر شدہ انگور کا رس منتقل کرتا ہوں۔ پروٹسٹنٹ عام طور پر غیر خمیر شدہ استعمال کرتے ہیں۔ میں اسے مسیح کے خون میں منتقل کرتا ہوں۔ میں خدا کو پیدا کرتا ہوں، میں اس کا خون پیدا کرتا ہوں۔ اور مسلمین نے کہا نہیں، انسان خدا کو پیدا نہیں کر سکتا۔ کیتھولک انسائکلوپیڈیا کے مطابق 40 مقدس برتنوں میں سب سے اہم ہے گولڈن کپ، خمیر شدہ شراب۔ یسوع نے کہا کہ یہ بے خمیری روٹی اور غیر خمیر شدہ شراب ہے۔ وہ سرخ اور جامنی رنگ میں سجی ہوئی ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ آپ اس سے واقف ہیں یا نہیں، لیکن سرکاری طور پر کارڈلس کس رنگ کا لباس پہنتے ہیں؟ سرخ، اور بشپ پہنتے ہیں جامنی۔ اور کیا آپ نے یہ پہلے دیکھا ہے جب ان کے پاس انکلیو ہے؟ نمبر 9۔ پھر یہ ہمیں ایک ٹائم پیریڈ دیتا ہے۔ یہ پہلا حیوان کب تک راج کرے گا؟ جواب دیا اور اسے جاری رکھنے کا اختیار دیا گیا۔ 40 اور 2 ماہ۔ اب یہودیوں کا مہینہ 30 دن کا ہو گیا ہے۔ یہ ایک قمری کیلنڈر ہے اور اسی کو حساب لگانے میں استعمال کیا جا رہا ہے۔ اور اگر آپ 42 مہینے کریں تو وہ ٹھیک 1260 دن بنتے ہیں۔ اور نبوت میں ایک دن برابر ہے 1 سال، اور ہمارے پاس اب کے لیے حوالہ جات موجود ہیں۔ ایک دن 1 سال ہے۔ حزق L4:6 کو دیکھو، نمبر 14:3 کو دیکھیں، لوقا 13ویں آیت 32 میں یسوع کا جملہ دیکھیں۔ اور اس طرح وہ 42 مہینے، کبھی کبھی اسے ایک وقت کہا جاتا ہے، یعنی ایک پورا سال۔ ایک بار ایک جوڑا چند سال جو اب 3 ہے، اور ایک تقسیم آدھا سال، 3.5 سال، 1260 دن، 42 مہینے۔ یہ بائبل میں تینوں جملے استعمال کرتا ہے، لہٰذا اس وقت کی مدت کے بارے میں کوئی الجھن نہیں ہے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ مہلک زخم آنے سے پہلے ان کے پاس بلا تعطل بجلی کتنی دیر تک رہے گی۔ ٹھیک ہے، ہمیں ایک نقطہ آغاز کی ضرورت ہے۔ 538 عیسوی جسٹنین رومی شہنشاہ دارالحکومت کو قسطنطنیہ منتقل کرتا ہے، پوپ کو ایک فوج دیتا ہے، کہتا ہے اب بڑے اور انچارج ہے، اور انہوں نے طاقت کا استعمال کرنا اور عبادت پر مجبور کرنا شروع کیا۔ آپ چرچ، عیسائی چرچ کی رومن تاریخ سے پڑھ سکتے ہیں۔ 538 عیسوی میں کے فوجی تحفظ میں پوپ کی کرسی پر چڑھا۔ رومن چرچ نے خود کو رومن عالمی سلطنت کی جگہ پر دھکیل دیا، جس کا یہ اصل تسلسل ہے۔
सल्तनत फना नहीं हुई बल्कि सिर्फ एक तब्दीली से गुजरी। पोप जो अपने आप को बादशाह और पॉन्टिफिक्स मैक्सिमस कहता है, कैसर का जानशीन है। ये वही लक़ब है जो कैसर के पास था। मैक्सिमस पोप भी यही उन्वान इस्तेमाल करता है। ये रहा हमारा नुक्ता आगाज 5:38। इसने कहा कि अगर अब 1260 दिन जाते हैं लेकिन एक दिन एक साल है तो अब वाकई 1260 साल जा रहे हैं। इस मुद्दत के दौरान हमारे पास वो है जिसे हम तारीख दूर कहते हैं। लोगों से बाबली छीन ली गई। वो लातीनी जबान में छुपे थे। आम आदमी नहीं जानता था कि बाइबल क्या कहती है। उन्हें बताया गया कि अगर वो गिरजाघर की बात नहीं मानेंगे तो वो हमेशा के लिए जल जाएंगे जहन्नम में। लेकिन अब चर्च को इतनी रकम अदा कर सकते हैं कि वो ऐश व इशरत खरीद सके या किसी शख्स को पाक करने के लिए दुआ कर सके। इसमें से कोई भी बाइबल में नहीं है, लेकिन लोग ये नहीं जानते थे क्योंकि बाइबल खानकाहों में जंजीरों में जकड़ी हुई थी। उनके पास तकरीबन बिलातातुल ताकत थी जो यूरोप के बादशाहों को बताते थे कि हुकूमत कैसे करनी है और कैसे हुकूमत करनी है। लेकिन फिर फ्रांस के इनकलाब के बाद नपोलियन साथ आया और उसने पोप की बहुत ज्यादा परवाह नहीं की। इनमें इख्तिलाफ था क्योंकि पोप उनके शहंशाह होने की हिमायत नहीं करेगा। और 1797 में बर्थियर रोम में दाखिल हुआ क्योंकि एक फ्रांसीसी को कत्ल कर दिया गया था। उन्होंने इसे पोप को गिरफ्तार करने के बहाने के तौर पर इस्तेमाल किया। इसे कैद कर लिया गया। वो असीरी में मर गया और उनकी ताकत में खलल पड़ा। मैं बैकअप लेना चाहता हूं और आपको चार्ट दोबारा दिखाना चाहता हूं। 5:38 1797 1260 साल। अब 1797 में कुछ और हो रहा है। अमेरिका 1771 में एक मुल्क के तौर पर वजूद में आया। हमें यूरोप ने एक आजाद मुल्क के तौर पर तस्लीम नहीं किया क्योंकि हम बरतानिया के साथ जंग में थे और उन्हें यकीन नहीं था कि कौन जीतने वाला है। 1793 तक कहने लगे, ठीक है, अब हम आपके साथ तिजारत करेंगे, हम आपकी हुकूमत को एक आजाद हुकूमत तस्लीम करेंगे। इस दौरान बहुत सी चीजें हुईं। नंबर 10 42 महीने के बाद इस जानवर का क्या हुआ और मैंने इसके एक सर को ऐसे देखा जैसे वो जानलेवा और जानलेवा जख्मी हो गया हो। जख्म मुंदमिल हो गया और सारी दुनिया हैरान होकर इस हैवान की पैरवी करने लगी। अब यह कहता है कि इसे तलवार से मोहलिक जख्म आया है। इस वक्त के इख्तिताम के करीब कुछ और हो रहा था। मार्टिन लूथर जो एक कैथोलिक पादरी था, बाइबल का जर्मन में तर्जमा किया। प्रिंटिंग प्रेस पर छपी पहली किताब एक बाइबल थी जिसे गटनबर्ग बाइबल कहा जाता है। अगर आपके पास है तो आप रिटायर हो सकते हैं। इतने बाकी नहीं है। बहुत कीमती बाइबल और ज्यादा से ज्यादा बाबलें फैलाई जाने लगी। लेकिन इसने कहा कि ऐसा लगता है कि चर्च को एक मोहलिक जख्म मिला है। फ्रांसीसी इनकलाब इल्हाद कुछ सल्तनतों के जरिए फैलने लगा। बहुत से बादशाहों का तख्ता उलट दिया गया। अमेरिका उठ खड़ा हुआ जो बादशाह के बगैर एक सल्तनत थी और जबरदस्त हंगामा आराई और तब्दीली आई। लेकिन कैथोलिक चर्च ने अपनी ताकत और बैन अल अक़वामी असर और रसूख को ठीक करना शुरू किया। बाद के साल में मसोलिनी की मदद से लेटरन मुआहदे ने वेटिकन सिटी को एक आजाद रियासत के तौर पर और पोप को एग्जीक्यूटिव कमांड में कायम किया। एक बार फिर वेटिकन, जिसे अपने एक लम्हे पहले यहां बड़ी स्क्रीन पर देखा था, ये एक आजाद मुल्क बन गया जहां दुनिया भर के सफीर अपने आलमी असर और रसूख की वजह से आते थे। अब जानते हैं पोप का आलाकार था। फिडेल कास्त्रो से बात करते हुए अमेरिका के साथ खिलाफ वर्जी को ठीक करने की कोशिश करने के बारे में। और पोप ने रूसी आर्थोडॉक्स और यूनानी आर्थोडॉक्स और रोमन कैथोलिक के दरमियान मुफाहमत लाने की कोशिश में अहम किरदार अदा किया। और उसने बहुत सारे बैन अल अक़वामी सियासी जख्मों को मुंदमिल करने की कोशिश की है। और वो लफ्ज़ इस्तेमाल करता है, जख्मों को मुंदमिल करता है। बहुत जुमले जो फ्रांसिस इस्तेमाल करते हैं। दूसरी वेटिकन काउंसिल ने इत्तेहाद की बहाली के अपने मकसद का आगाज किया। ये 62 से 65 का दौर था। 1973 कैथोलिक चर्च ने सालाना आलमी यौम अमन का आगाज किया। उन्होंने प्रोटेस्टेंट के साथ मुफाहमत की कोशिश शुरू की। 20वीं सदी में वेटिकन ने 147 ममालिक के साथ सिफारती ताल्लुकात कायम किए। ये 22 की बात है। सिर्फ 13 ममालिक जाना बाकी है। यहां तक कि वो पहली बार इब्राहिमी अहद के लिए मशरिक वस्ता गए थे। मैं रियासत-ए मुत्तहिदा सुप्रीम कोर्ट के तमाम असल जज प्रोटेस्टेंट थे। अब सुप्रीम कोर्ट के जजों की अक्सरियत कैथोलिक है, 2 यहूदी और 1। मुझे लगता है कि वो है एंग्लिकन में लोतेरन जो प्रोटेस्टेंट इस्लाहात की क़यादत कर रहे थे। कैथोलिक ने एक मुश्तरका मुआहदे पर दस्तखत किए कि एहतजाज खत्म हो गया है।
ہم سب متحد اور دوست بننے جا رہے ہیں۔ اس وقت سے پوپ فرانسس کانگریس کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کرنے والے پہلے شخص تھے۔ مکاشفہ پیشین گوئی کر رہا ہے کہ پروٹسٹنٹ ازم اور کیتھولک ازم کا اتحاد ہونے والا ہے، اور پھر کوئی نہ کوئی محرک ہوگا، چاہے وہ معاشی تباہی ہو یا بین الاقوامی جنگ یا قدرتی آفت، ان تینوں کا مجموعہ جس سے لوگ خوفزدہ ہو کر بھاگیں گے۔ مذہبی رہنما اور ایک عالمی حکومت بنائیں۔ لیکن ٹھہرو، اب میں بہت زیادہ کہتا ہوں، آتے رہیں۔ ہم جہاں ہیں وہاں سے زیادہ دور نہیں، انہیں اقوام متحدہ مل گئی ہے۔ پوپ اقوام متحدہ میں خطاب کر رہے ہیں۔ کیا اب سب ان کو خط لکھیں گے، پوچھیں گے کہ کیا پادری ڈوگ اقوام متحدہ سے خطاب کر سکتے ہیں؟ یہ نہیں ہونے والا ہے، ٹھیک ہے؟ میں صرف ایک پادری ہوں، میں کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہوں۔ پوپ ان سے بات کیوں کرے گا؟ صدر پوپ فرانسس نے ان سے ملاقات کی۔ ان کے پاس ہجوم ہے جو کیپٹل مال میں آتے ہیں۔ آپ کو ویٹیکن کا جھنڈا مل گیا ہے۔ آپ اسے تصویر میں نہیں دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ امریکی پرچم کے بالکل ساتھ ہے۔ پوپ ایکسو صدی کا سب سے مشہور شخص ہے۔ اس نے XXI ممالک کے رہنماؤں کے ساتھ ذاتی تعلقات استوار کیے ہیں اور دنیا بھر میں حکمرانی کے لیے تیار ہے۔ اب میں نے یہ نہیں کہا، یہ ملکی مارٹن کے نام سے ایک جیزویٹ مصنف نے لکھا ہے۔ جبکہ پوپ کا عہدہ دنیا کے معاملات میں اس طرح غالب نہیں ہے جیسا کہ اس نے پہلے کیا تھا۔ جب اسے پوپ کا عہدہ بہرحال آج دنیا کی سب سے بااثر طاقتوں میں سے ایک ہے۔ 11 نمبر، کیا حیوان ایک مذہبی طاقت ہے؟ جو تعریفیں ہم پڑھتے ہیں، مکاشفہ 17 مکاشفہ 13 عبادت پر مجبور کرتا ہے، ہاں یا نہیں؟ مذہبی طاقت؟ ہاں، اس کی وجہ سے جتنے نہیں ہوں گے۔ عبادت کیا اپنے بائبل کے آغاز کو دیکھا ہے؟ قابیل اور حابیل کا مسئلہ تھا۔ یہ ختم ہو گیا کہ عبادت کیسے کی جائے۔ دونوں نے ایک ہی خدا کی عبادت کرنے کا دعویٰ کیا، ایک نے دوسرے کو مار ڈالا۔ وہ بھائی تھے۔ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ جو لوگ عیسائی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں وہ عیسائیوں کو مار ڈالیں؟ یسوع نے کہا کہ وہ دن آنے والا ہے جب آپ کو مارنے والے سوچیں گے کہ وہ خدا کی خدمت کر رہے ہیں۔ کیا اپنے پال کے بارے میں پڑھا ہے؟ تبدیل ہونے سے پہلے اس نے مسیحی گرجا گھر کے ساتھ کیا۔ انہوں نے حیوان کی پوجا کرتے ہوئے کہا کہ اس درندے کی مانند کون ہے اور کون اس سے جنگ کر سکتا ہے؟ حیوان اولیاء کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ اسے سنتوں سے جنگ کرنے اور ان پر قابو پانے کی اجازت دی گئی ہے۔ یہ ایک ستانے والی طاقت ہے۔ اس تاریخ دور کے دوران 30 سے 50 ملین عیسائی، یہودی اور دیگر چرچ کے ہاتھوں مارے گئے۔ ہیوگنوٹس اور والڈنسینس اور دوسروں کے خلاف جنگیں۔ اب اثر کے لیے تسمہ نمبر بتاتا ہے کہ یہ ایک آدمی کا نمبر ہے۔ آپ کو نمبر کا حساب لگانا ہوگا۔ آپ کو کچھ بنیادی ریاضی کی ضرورت ہے۔ وہ نمبر کیا ہے؟ 666۔ پیدائش میں خدا کا نمبر 777 تھا۔ پھر چھٹے نمبر پر ہفتے کا دن انسان بنایا گیا۔ پوپ کے ساتھ سامنا کرنا پڑتا ہے، کسی کو انتخاب کرنا ہوگا۔ یہ پوپ جان پال دوم کی کتاب امید کی دہلیز پر امید کی دہلیز کو عبور کرنے کا ایک اقتباس ہے۔ کسی کو ایک انتخاب کرنا ہوگا، تو آپ کو انتخاب کرنا ہوگا۔ کیتھولک چرچ کے رہنما کی تعریف عقیدے سے کی جاتی ہے۔ مسیحی عقیدے کو یسوع مسیح کے وکر کے طور پر اور مومنوں کے ذریعہ قبول کیا جاتا ہے۔ یسوع مسیح کے اس لفظ کا کیا مطلب ہے؟ پوپ کو زمین پر وہ آدمی سمجھا جاتا ہے جو خدا کے بیٹے کی نمائندگی کرتا ہے، جو تثلیث کے قادر مطلق خدا کے دوسرے شخص کی جگہ لیتا ہے۔ باپ بیٹا۔ دوسرے نمبر پر کون ہے؟ بیٹے کی جگہ بیٹا لے لیتا ہے۔ میں نے یہ نہیں لکھا، انہوں نے یہی لکھا ہے، جس کی وجہ سے انہیں ٹرپل ٹاٹ تاج ملا۔ وہ کہتے ہیں کہ پوپ ہے آسمان کا رب، زمین کا رب، پاتال کا رب، سب کا رب۔ کیا آپ پہلے رومن ہندسوں کو جانتے ہیں؟ اسکول کے آپ کے رومن ہند سے کتنے لوگوں کو یاد ہے؟ پہلے 6 رومن ہند سے اگر آپ ان کو شامل کرتے ہیں، 666 ہے، تو یہ کافر روم سے شروع ہوتا ہے۔ 6 رومن ہند سے 666، لیکن پھر پوپ کا لقب۔ اب آپ کو یہ لاطینی میں کرنا ہے۔ آپ انگریزی ترجمہ استعمال نہیں کر سکتے جو خدا کے بیٹے کے لیے وکر ہے، وائکریس۔ آپ ریاضی کرتے ہیں، یہ اس کے نام کا نمبر ہے، اس کا سرکاری لقب۔ میں نے صرف آپ کو ان کی اپنی کتاب سے پڑھا۔ اس کا سرکاری لقب مسیح کے لیے وکر، خدا کے بیٹے کے لیے پادری ہے۔ 666 تک جوڑتا ہے۔ اگر آپ رومن ہند سے کرتے ہیں تو آپ کو اسکرین کی تصویر لینے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ یہ آپ کے اسباق میں ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ ان اسباق کو ڈاؤن لوڈ کریں گے۔ 14 نمبر، خدا ان لوگوں کی شناخت کیسے کرتا ہے جو حیوان پر فتح حاصل کرتے ہیں؟ جواب، یہ ہے اولیاء کا صبر۔ یہاں وہ لوگ ہیں جو خدا کے احکام اور یسوع کے ایمان کو مانتے ہیں۔
دوستو اگر آپ اس گروہ میں شامل نہیں ہونا چاہتے جو آخری دنوں میں الجھا ہوا ہے تو آپ کو خدا کے کلام شریعت اور انبیاء کے پابند ہونے کی ضرورت ہے۔ اس کا یہی مطلب ہے، یہ خدا کے احکام یسوع کا ایمان قانون اور انبیاء ہے، یہ خدا کا کلام ہے، آپ کا کلام۔ میں نے اپنے دل کو چھپایا ہے کہ کہیں میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ آمین۔ باب 8 آیت 16 گواہی کو باندھو، میرے لوگوں کے درمیان قانون پر مہر لگا دو۔ اس کا قانون ہمارے دلوں میں لکھا ہوا نیا ہے۔ میں اس کے کلام پر غور کرتا ہوں تاکہ میں اس کے خلاف گناہ نہ کروں۔ دوستو اب میں سے کتنے لوگ آخری دنوں میں خدا کا کلام اپنے دلوں میں رکھنا چاہتے ہیں؟ آمین آمین۔ آپ ان آنے والی پیشکشوں کو یاد نہیں کرنا چاہتے؟ ہم کچھ بہت اہم چیزوں کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں۔ میرے پاس بہت کچھ ہے، میں اس موضوع پر بعد میں آپ کے ساتھ اشتراک کروں گا، لیکن ہمارے کل کے اس سبق کو مت چھوڑیں جو کہ مقدسات کے مقدس کے بارے میں ہے، اور آپ اس روح القدس کا تجربہ کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ کیا میں آپ کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہوں جب ہم قریب ہوں؟ دوستو پیارے رب، ان پیارے لوگوں کے ساتھ رہو۔ ہم نے کچھ سخت چیزوں کے بارے میں بات کی ہے، ہمارے دل کھول دو۔ میں دعا کرتا ہوں کہ ہم سچائی کو قبول کریں گے اور سچائی ہمیں یسوع کے نام پر آزاد کر دے گی۔ آمین۔ اگلی ملاقات کل رات آؤ اور ایک دوست کو لے آؤ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے دوستوں، اور آپ کا بہت بہت شکریہ۔